Subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात सर अब्दुल ख़ान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तकबाल है। 8th हिस्ट्री सेकेंड यूनिट टेस्ट सेकेंड मिड टर्म सॉल्व्ड एग्ज़ाम पेपर क्वेश्चन आंसर सवालात के जवाबात और सरगर्मियाँ देखेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। सवाल नंबर 1 है, सही मुतबादिल का इंतखाब करके बयानात दोबारा लिखिए। इसके ऑप्शन है महात्मा गांधी, खुदाई खिदमतगार, रैमसे मैकडोनल्ड, सरोजनी नायडू। पहली मिसाल है, लंदन में डैश ने गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया। दूसरा, खान अब्दुल गफ्फार खान ने डैश तंजीम की बुनियाद रखी। तीसरा, धारसना सत्याग्रह की क़यादत डैश ने की। इसके जवाबात है, पहला है, लंदन में रैमसे मैकडोनल्ड ने गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया। दूसरा, खान अब्दुल गफ्फार खान ने खुदाई खिदमतगार तंजीम की बुनियाद रखी। तीसरा, धारसना सत्याग्रह की क़यादत सरोजनी नायडू ने की। सवाल नंबर 2 है, दर्ज झैल हर सवाल का एक जुमले में जवाब लिखिए। पहला है, नमक के सत्याग्रह करने के पस पुश्त गांधी जी का कौन सा वसी मकसद था? इसका जवाब है, नमक की सत्याग्रह करने के पस पुश्त गांधी जी का वसी मकसद अंग्रेज़ हुकूमत के ज़ालिमाना और गैर मुनसिफाना क़वानीन को पुरअमन और सत्याग्रह के ज़रिए तोड़ना। दूसरा, हुकूमत ने सुभाष बाबू को जेल में क्यों डाला? इसका जवाब है, सुभाष बाबू भारतीयों को अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ बगावत पर उकसाने लगे थे, इसलिए हुकूमत ने इनको जेल में डाला। तीसरा, तीनों फ़ौजी दस्तों में शोरिशें उठने की वजह से अंग्रेज़ों को किस बात का अंदाज़ा हो गया? इसका जवाब है, तीनों फ़ौजी दस्तों में शोरिशें उठने की वजह से अंग्रेज़ों को इस बात का अंदाज़ा हो गया कि अब भारत पर ज़्यादा अरसे तक अपने इक़्तिदार क़ायम रखना मुमकिन नहीं है। सवाल नंबर 3 है, दी गई हिदायत के मुताबिक अमल कीजिए। पहला है, दर्ज झैल तसव्वुराती खाके मुकम्मल कीजिए। इसमें से कोई एक ही करना है। पहला है, सोलापुर की सत्याग्रह में जिन सत्याग्रहियों को फांसी दी गई। इसका जवाब है, मुल्ला मलापाधन शेट्टी, श्री कृष्ण सारडा, कुर्बान हुसैन, जगन्नाथ शिंदे। दूसरी है, 1942 ईस्वी की खुफिया तहरीक के क़ायद अच्युतराव पटवर्धन, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया। इसका जवाब है, 1942 की खुफिया तहरीक के क़ायद यशवंतराव चौहान, अरुणा आसिफ अली, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, अच्युतराव पटवर्धन, एस.एम. जोशी, उषा मेहता। सवाल नंबर 4 है, नोट लिखिए, कोई एक ही करना है। उसके लिए 2 नंबरात है। पहला है, गांधी इरविन माहिदा। इसका जवाब है, पहली गोलमेज कॉन्फ्रेंस की नाकामी के बाद हुकूमत ने गांधी जी और इनके पैरोकारों को क़ैद से रिहा कर दिया। वाइसराय इरविन और गांधी जी के दरमियान जो समझौता हुआ, इसे गांधी इरविन माहिदा कहते हैं। इस माहिदे में दर्ज झैल तजावीज़ तय हुई। पहला है, सूबाई काबीना यानी वुज़रा कौंसिल। इसका जवाब है, पहला है, 1935 के क़ानून के रूह से अंग्रेज़ों के ज़ैर इख्तियार इलाक़ों का काम काज भारतीय नुमाइंदों को सौंपा जाने वाला था। दूसरा है, इसलिए सूबाई क़ानून साज मजलिस के इंतखाबात मुनाक़द किए जाने थे। तीसरा, 1937 में होने वाले इंतखाबात में बरतानिया के ज़ैर इख्तियार सूबों में से 8 सूबों में कौमी जमात को अक्सरियत हासिल हुई। चौथा, इस सूबाई काबीना ने आवाम की फलाह के कई काम किए। सवाल नंबर 5 है, दर्ज झैल सवालों में से हर सवाल का जवाब 25 से 30 अल्फाज में लिखिए। पहला है, गांधी जी ने नमक का कानून तोड़कर पूरे मुल्क में सत्याग्रह करने का फैसला क्यों किया? इसका जवाब है, पहला नुक्ता है, सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू करने से पहले गांधी जी ने हुकूमत से इस बात का मुतालबा किया था कि हुकूमत नमक पर आयद किए हुए टैक्स को रद्द करे और नमक साजी की अपनी अजारादारी ख़त्म करे। दूसरा है, नमक आम इंसान की ग़िज़ा का अहम जुज़ है, इसलिए नमक जैसी ज़रूरियात ज़िंदगी पर टैक्स लगाना सरासर नाइंसाफ़ी थी। तीसरा है, नमक की सत्याग्रह एक अलामत थी अंग्रेज़ हुकूमत के ज़ालिमाना और गैर मुनसिफाना क़वानीन को पुरअमन और सत्याग्रह के ज़रिए तोड़ना गांधी जी का बुनियादी मकसद था। चौथा है, हुकूमत ने गांधी जी के मुतालबात को मुस्तरद कर दिया, इसलिए इन्होंने नमक का कानून तोड़कर
ملک بھر میں ستیہ گرہ کرنا طے کیا۔ دوسرا سوال ہے، قومی جماعت کے اہم رہنماؤں کو گرفتار کر لیے جانے کی خبر ملک بھر میں پھیلنے کے کیا اثرات ہوئے؟ اس کا جواب ہے 8 اگست 1942 کو قومی جماعت نے بھارت چھوڑو کی قرارداد کو منظور کیا۔ اسی رات کو قومی جماعت کے اہم رہنما گرفتار کر لیے گئے۔ یہ خبر سارے ملک میں پھیلنے کے بعد ہر طرف شدید رد عمل دکھائی دیا۔ اس کا پہلا نقطہ ہے، مشتعل عوام نے جگہ جگہ جلوس نکالے۔ دوسرا، پولیس کے لاٹھی حملوں اور گولی باری سے بھی عوام خائف نہیں ہوئے۔ تیسرا، مظاہرین نے جیلوں، پولیس تھانوں، ریلوے اسٹیشنوں پر حملے کیے اور سرکاری کچہریوں پر قبضہ جمانے کی کوشش کی۔ چوتھا، اسکولی بچوں نے بھی جلوس نکال کر وندے ماترم کے نعرے لگائے۔ سوال نمبر 6 ہے، صحیح متبادل کا انتخاب کر کے بیانات کو دوبارہ لکھیے۔ اس میں سے کوئی ایک ہی کرنا ہے۔ یہ شہریت کا سوال ہے۔ پہلا ہے، قانون بنانے کا کام ڈیش انجام دیتی ہے۔ اس کے آپشن ہے: الف، قانون ساز مجلس، ب، وزراء کونسل کابینہ، جیم، عدلیہ، دال، مجلس عاملہ۔ دوسرا ہے، عدالت عظمیٰ سپریم کورٹ کے ججوں کا تقرر ڈیش کرتے ہیں۔ اس کے آپشن ہے: الف، وزیر اعظم، ب، صدر جمہوریہ، جیم، وزیر داخلہ، دال، چیف جسٹس۔ اس کے جوابات ہے، پہلے کا جواب ہے قانون بنانے کا کام قانون ساز مجلس انجام دیتی ہے۔ دوسرا، عدالت عظمیٰ سپریم کورٹ کے ججوں کا تقرر صدر جمہوریہ کرتے ہیں۔ سوال نمبر 7، درج ذیل تصوراتی خاکے مکمل کیجیے۔ کوئی ایک ہی کرنا ہے۔ پہلا ہے، عدلیہ کی تشکیل، ہائی کورٹ، چیف جسٹس، ضلعی جج۔ دوسرا ہے، بھارت میں قانونی نظام کی شاخیں۔ اس کے جوابات ہیں، پہلے کا جواب ہے عدلیہ کی تشکیل، عدالت عظمیٰ سپریم کورٹ، ہائی کورٹ، ضلعی عدالت۔ عدالت عظمیٰ سپریم کورٹ، چیف جسٹس، ہائی کورٹ منصف اعلیٰ، اعلیٰ جج، ضلعی عدالت، ضلعی جج۔ دوسرا ہے، بھارت میں قانونی نظام کی شاخیں۔ پہلا ہے دیوانی قانون، دوسرا ہے فوجداری قانون۔ سوال نمبر 8، تصورات کو واضح کیجیے۔ ہر ایک کے لیے 2 نمبرات ہے، ایک ہی کرنا ہے۔ پہلا ہے، عدالتی نظر ثانی۔ اس کا جواب ہے، پہلا نقطہ ہے، آئین ملک کا قانون ہوتا ہے۔ اس قانون کی یعنی آئین کی حفاظت کی ذمہ داری عدالت عظمیٰ پر ہوتی ہے۔ دوسرا، ایسا کوئی قانون پارلیمنٹ نہیں بنا سکتی جس سے آئین کی خلاف ورزی ہو۔ تیسرا ہے، آئین مخالف کوئی پالیسی مجلس عاملہ قبول نہیں کر سکتی۔ چوتھا، مجلس قانون ساز کے منظور کیے ہوئے قوانین یا مجلس عاملہ کی تسلیم کی ہوئی پالیسیاں یا احکامات اگر آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہوں تو ایسے قوانین، پالیسیوں اور عملوں کو غیر قانونی قرار دینے کا اختیار عدالت عظمیٰ کو ہوتا ہے۔ عدالت عظمیٰ کے اس اختیار کو عدالتی نظر ثانی کا اختیار کہتے ہیں۔ دوسرا ہے، مفاد عامہ کی درخواست۔ اس کا جواب ہے، پہلا نقطہ ہے، ایسے عوامی مسائل جو ملک کے سارے عوام سے متعلق ہوں اور جن سے عوام کے مفادات وابستہ ہوں، انہیں حل کرنے کے لیے عوام کی ایما پر عدالت میں جو پٹیشن داخل کی جاتی ہے اسے مفاد عامہ کی درخواست کہتے ہیں۔ دوسرا، کوئی بھی شہری، سماجی یا غیر سرکاری تنظیم اس طرح کی درخواست عدالت میں پیش کر سکتی ہے۔ تیسرا، نقل مکانی کرنے والوں کی باضابط کاری، ماحول کا تحفظ، کمزور طبقے کا تحفظ وغیرہ جیسے مسائل سے متعلق مفاد عامہ کی درخواستیں داخل کی گئی ہیں اور ان پر متعلقہ لوگوں کو انصاف بھی ملا ہے۔ چوتھا، ایسی درخواستیں بنا خرچ کے فوری طور پر انصاف دلانے والی ہوتی ہیں۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلے ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔